अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए हमसे मोहब्बत की एपिसोड 71 का पार्ट 1 लेकर हाजिर हुए। 450 लाइक और 150 कमेंट डन करें। नेक्स्ट एपिसोड टारगेट पूरा होने के बाद आएगी, और ये सच में बाद में आएगी। बुआ नाश्ता तैयार है। बख्त खान ड्यूटी पर जाने के लिए तैयार होकर अपने कमरे से निकला और सीढ़ियों से उतरता हुआ सगीरा बुआ से पूछने लगा। सगीरा बुआ जो एक तरफ खड़ी थी, इसके पूछने पर हैरत से इसे देखा और फिर ज़र बीबी को, जो कुर्सी पर अपना सर पकड़े बैठी थी। बख्त खान की आवाज़ पर वो अपनी कुर्सी से उठी और पलट कर इसे देखा। इसे देखकर ज़र बीबी को हैरत सी हैरत हुई। इसके चेहरे पर जनान को घर से निकालने का ज़रा सा भी मलाल नहीं था। वो आगे बढ़ा, इनके सामने आकर रुका और एक नज़र इन्हें देख कर फिर सगीरा बुआ को देखा। नाश्ता तैयार है, फिर अपना सवाल दोहराया। सगीरा बुआ ने फिर ज़र बीबी को देखा। बोरे को क्या देख रही हैं? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बख्त खान ने कहा। साहब, नाश्ता तैयार नहीं है। मैंने बेगम साहिबा से पूछा था कि क्या बनाऊँ, तो इन्होंने कुछ भी बनाने से मना कर दिया। सगीरा बुआ ने डरते डरते बख्त खान से बताया, तो बख्त खान ने पलटकर ज़र बीबी को देखा, जो खा जाने वाली नज़रों से इसे देख रही थी। आपने क्यों मना किया है? इनके मुकाबला कर बख्त खान ने पूछा। तुम्हें ज़रा भी शर्म आ रही है? ज़रा सा भी एहसास हो रहा है कि तुमने क्या किया है? इन्होंने अफसोस से पूछा। क्यों शर्म आएगी मुझे, और किस चीज़ का एहसास होगा मुझे? शर्म तो उन्हें आनी चाहिए, एहसास तो उन्हें होना चाहिए जो गिरी हुई हरकतें करते हैं। बख्त खान थोड़ा तेज़ आवाज़ में बोला, इतनी कि इसकी आवाज़ घर के लोग सुन सके। सुबह का वक्त था, भले ही कोई नाश्ता नहीं कर रहा था, लेकिन हर कोई अपने कमरे से निकलकर लाउंज में ही बैठा था। कल के वाक़ये का असर इन लोगों पर कुछ ऐसा था कि सब के सब अपनी जगह खामोश बैठे थे। रात बख्त खान के गुलमर्ग से आने के बाद यासिर इससे मिलने आया था। वो कितनी ही देर इसके कमरे का दरवाज़ा खटखटाता रहा, इससे मिन्नतें करता रहा कि वो दरवाज़ा खोले, इसे इससे बात करनी है। लेकिन बख्त खान ने दरवाज़ा नहीं खोला था। हालांकि इसका दिल बहुत बुरा हो रहा था। यासर इसका खैर ख्वाह था, इसका सबसे अच्छा कज़न, लेकिन मसलहतन इसने यासर से भी बात करना मुनासिब नहीं समझा। वो बेचारा थक हार कर अपने कमरे में चला गया था कि ये तुम किस तरह से बात कर रहे हो और किसके लिए बात कर रहे हो? ज़र बीबी इससे तेज़ आवाज़ में बोली। वो सब लोग लाउंज में उठकर इनके पास आ गए। बहुत जल्द आप लोगों को पता चल जाएगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। बख्त खान ने अपनी गनपटी सहला कर कहा। क्या हो गया तुम्हें बख्त? तुम ये किस तरह से बात कर रहे हो? इन्होंने अफसोस से कहा। इन्हें और बाकी सब घर वालों को बख्त का ये रवैया तकलीफ़ पहुंचा रहा था, लेकिन अना और हबीबा बेगम इसके इस रवैये पर बेहद खुश थी। हालांकि इन्हें कुछ नहीं पता था। वो तो बस इस बात पर खुश थी कि जनान इस घर से जा चुकी है और इनकी बेटी का रास्ता साफ हो गया है। वहीं अना इस बात पर खुश थी कि बख्त खान जनान पर शक कर रहा है और बहुत जल्द वो इसको सारे घर वालों के सामने एक्सपोज कर देगा। बुआ, जल्दी नाश्ता बनाए, मुझे ड्यूटी के लिए निकलना है। इनकी बात का जवाब देने के बजाय बख्त खान ने सगीरा बुआ से नाश्ता बनाने के लिए कहा। वो अपने आंसू छुपाते किचन में आ गई। वो मुलाजमा है और वो मालिक, वो इनकी बात नहीं टाल सकती, लेकिन इन्हें बख्त खान पर बेहद गुस्सा आ रहा था।
اور جنان کا سوچ کر اس پر رحم، اتنی پیاری بچی کا بیڑا غرق ہو کر رہ گیا اس گھر میں آ کر کچن میں آ کر ناشتہ بناتے ہوئے وہ بڑبڑا کچن میں آ کر ناشتہ بناتے ہوئے بڑبڑانے لگی۔ انہیں جنان سے بہت محبت تھی اور وہ بھی تو ان کے بغیر کچھ کام نہیں کرتی تھی۔ ناشتہ بنا کر انہوں نے ڈائننگ ہال میں لگا دیا۔ آ جائیں سب ناشتہ کر لیں۔ ڈائننگ ہال میں جاتے ہوئے بخت خان نے پلٹ کر سب پر ایک نظر ڈالی اور انہیں ناشتے کے لیے کہا۔ یسریٰ کی آنکھیں اپنے لالا کے اس انداز پر بھیگنے لگیں۔ پوری رات اس کی آنکھوں میں کٹی تھی۔ پوری رات اس نے بخت اور جنان کے بارے میں سوچا تھا۔ تہجد پڑھ کر اپنے اللہ سے ان دونوں کے لیے کتنی دعائیں مانگی تھیں۔ وہ سب وہیں کھڑے رہے جبکہ بخت ڈائننگ ہال میں آ کر ناشتہ کرنے لگا۔ اسے کیا ہو گیا ہے؟ مظہر صاحب نے پریشان ہو کر منیر صاحب سے پوچھا۔ پتہ نہیں بھائی جان، انہوں نے بھی پریشان ہو کر جواب دیا۔ وہ بڑے سکون سے ناشتہ کر رہا تھا جبکہ سارے گھر والے باہر بے سکون کھڑے تھے۔ کوئی بھی ناشتہ کرنے اندر نہیں گیا تھا۔ حالانکہ انا کا دل خوب پیٹ بھر کے ناشتہ کرنے کا چاہ رہا تھا۔ وہ ابھی ناشتہ کر ہی رہا تھا جب ڈائننگ ہال میں آذر صاحب داخل ہوئے اور بنا کچھ کہے اپنی اسٹک اس کے کندھے پر دے کر مار دی۔ بخت خان اس افتاد کے لیے بالکل تیار نہیں تھا۔ اس نے چونک کر اپنی دائیں طرف دیکھا۔ آذر صاحب بے حد غصے میں اسے دیکھ رہے تھے۔ اٹھو یہاں سے، انہوں نے تیز آواز میں کہا تو بخت خان ٹیشو سے ہاتھ صاف کرتا کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ ٹیشو کو پلیٹ میں رکھتے ہوئے اس نے پوچھا۔ میرے گھر سے نکلو۔ بنا کچھ کہے انہوں نے بخت خان کو گھر سے نکلنے کے لیے کہا۔ کیوں؟ بخت خان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ میرے گھر میں ایسے کسی مرد کا کوئی کام نہیں ہے جو اخلاق سے گری ہوئی حرکتیں کرے۔ ایک نے اخلاق سے گری ہوئی حرکت کری تھی، وہ جیل میں ہے۔ تو میں جیل میں بھی نہیں بھیج سکتا، اسی لیے تمہیں گھر سے نکال رہا ہوں۔ نکلو میرے گھر سے۔ انہوں نے اپنی چھڑی سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ میں کیوں جاؤں؟ یہ میرا گھر ہے، بخت خان نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ جی نہیں، یہ گھر تمہارا نہیں، یہ گھر میرا ہے اور یہ میں ڈیسائیڈ کروں گا کہ اس گھر میں کون رہے گا اور کون نہیں۔ کل جو تم نے حرکت کی ہے اس کے بعد میں تمہیں اس گھر میں نہیں رکھوں گا۔ باندھو اپنا بوریا بستر اور نکلو میرے گھر سے۔ تم نکلو گے تب میں اپنی بیٹی کو لے کر اس گھر میں آؤں گا۔ آذر صاحب نے کہا۔ آپ کی بیٹی خیبر پختون میں ہے اور آپ مجھے اس گھر سے نکال کر انہیں اس گھر میں لائیں گے؟ یہ کوئی لاجک ہے؟ یہ کوئی لاجک ہوا؟ بخت خان نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو شاید سب لوگ اس کی اس بات پر ہنس کر لوٹ پوٹ ہو جاتے، لیکن اب تو سب حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ میں جنان کی بات کر رہا ہوں۔ وہ اس کے وہ اس گھر کی بہو کمر بیٹی زیادہ ہے، اس گھر کی مالکن ہے، اس گھر کی رونق ہے۔ میں اپنے گھر کی رونق واپس لے کر آؤں گا۔ میں آج خود اسے لینے جاؤں گا۔ انہوں نے اسے اپنے پلان سے آگاہ کیا۔ ان کے بات پر بخت خان کا دماغ گھوم گیا۔ وہ جو اب تک ان کی بات کو مذاق میں لے رہا تھا، اس کے باوجود سنجیدگی کا کھول چہرے پر چڑھایا ہوا تھا، اب واقعی سنجیدہ ہو گیا تھا۔ نہیں، آپ اسے لینے نہیں جائیں گے، اس نے سختی سے کہا۔ تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ انہوں نے اس سے زیادہ سختی سے پوچھا۔ اس کا شوہر ہوں، بخت خان نے انہیں جتایا۔ برخوردار، مت بھولو کہ اس کے شوہر تم میری وجہ سے ہو۔ انہوں نے بھی آنکھیں دکھا کر اسے جتایا۔ کسی کی وجہ سے بھی ہوں، لیکن شوہر تو میں ہی ہوں۔ یہ میرا فیصلہ ہے کہ وہ اس گھر میں کبھی نہیں آئے گی، اور اگر کسی نے بھی اس کے
घर फ़ोन किया, इसे लाने की बात की तो कसम से मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सब इसे भूल जाओ। भूल जाओ कि किसी जिनान नाम की औरत से तुम्हारा ताल्लुक भी था। वो इतने गुस्से और इतनी सख्ती से कह रहा था कि सब लोग हैरत और बेयकीनी से इसे इसका चेहरा देख रहे थे, जो गुस्से की वजह से बेतहाशा सुर्ख हो रहा था। और हाँ, आज के बाद इस घर में मैं इसका नाम कभी ना सुनूं। अगर सुना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सख्ती से कहते हुए एक एक नज़र सब पर डालकर वहाँ से निकल गया, जबकि पीछे वो सब लोग गूंग रह गए। बख्त खान वहाँ से निकलकर हवेली के मेन गेट की तरफ जा रहा था। बाहर जीप में कांस्टेबल इसका वेट कर रहा था। जैसे ही वो बाहर आया, अली की गाड़ी हवेली के गेट पर आकर रुकी। बख्त खान ने हैरत से इसे देखा, फिर चलता हुआ इसकी गाड़ी के पास आया। खैरियत, तुम इतनी सुबह सुबह? अपने दोनों बाजू खिड़की पर टिकाकर बख्त खान ने अली से पूछा। हाँ, सब खैरियत। अपनी बीवी को लेने आया हूँ। ज़रा मेरी बीवी को बुला दें, अली ने कहा। इसका अंदाज कुछ अलग था। बख्त खान ने कुछ लम्हे से देखा, फिर इसे याद आया आज से कुछ महीनों पहले इसने भी अली से इसी तरह कहा था, बाद में लेकर जाना बीवी को, पहले मुझे पुलिस स्टेशन लेकर चलो। लेकिन वो अली नहीं था, वो बख्त खान था। इसकी बात का जवाब देते दूसरी तरफ से आकर इसकी गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी में बैठते हुए उसने कांस्टेबल को साथ चलने का इशारा किया और फिर अली को गाड़ी चलाने का। अली ने हैरत से इसे देखा, लेकिन दोबारा इसकी गाड़ी चलाने के इशारे पर इसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। मैं अपना वर्कआउट छोड़कर अपनी बीवी को लेना आया था, ना कि आपका ड्राइवर बनकर आपको पुलिस स्टेशन ले जाने, अली ने इसे जताया। साले साहब हो मेरे, इतना तो अपने दूल्हा भाई के लिए कर सकते हो। बख्त खान ने दायां हाथ इसकी सीट की पुश्त पर ले जाते हुए कहा। मैं भी आपका दूल्हा भाई हूँ। मेरे बारे में क्या ख्याल है? मेरा भी कोई काम कर दें, अली ने कहा। तुम मुझसे छोटे हो, उम्र में भी और रिश्ते में भी, तो इस लिहाज से मैं तुम्हारा कोई काम नहीं कर सकता, बल्कि तुम पर मेरे काम फ़र्ज हैं। बख्त खान ने बड़े मज़े से जवाब दिया। जिनान मुझसे 4 साल छोटी है, इस लिहाज से आप मेरे छोटे दूल्हा भाई हुए, बड़े नहीं, अली ने दो बदू जवाब दिया। जब से बहनों ही बने हो तब से कुछ ज़्यादा ही ज़बान नहीं चलने लगी तुम्हारी? बख्त खान ने आईब्रोज खाकर पूछा। आपसे ही सीखा है, अली ने मुस्कुराकर जवाब दिया। इसकी मुस्कुराहट बख्त खान का दिल जला गई। कसम से अगर बहनों ही ना होते तो अभी तुम्हें सबक सिखा देता, बख्त खान ने जलकर कहा। मुझे नहीं लगता कि अगर आपको मुझे सबक सिखाना होगा तो आप हम दोनों के माँ बहन रिश्ते का लिहाज करेंगे, अली ने दिल जलाने वाली मुस्कुराहट होठों पर सजाकर कहा। बख्त खान ने बड़ी गौर से इसे देखा। वो दोनों भाई बहन इसका दिल जलाने में पीएचडी कर चुके थे। सही कह रहे हो। अगर मुझे तुम्हें सबक सिखाना होगा तो मैं हम दोनों के माँ बहन रिश्ते का वाकई लिहाज नहीं करूँगा, इसलिए मेरे सामने सीधे सीधे चलो। बख्त खान ने रोब झाड़ा। एक्सक्यूज़ मी, अली ने गाड़ी की स्पीड हल्की करके बख्त खान की तरफ देखा। एक्सक्यूज़, चलो अब सामने देखकर गाड़ी चलाओ और ये बताओ जिनान कैसी है? बख्त खान ने विंडो स्क्रीन की तरफ इशारा करके कहा। ठीक है, ठीक ही है। वक्त बहुत रो रही थी। मैंने इसे बहुत समझाया, बार बार एक ही बात कह रही थी कि खान ने हमको घर से निकाल दिया, अली ने बताया। तो जिनान की गलत बयानी पर बख्त खान का मुंह हैरत से खुल गया। इसे लगा इसने ये बात सब घर वालों के सामने कही है। क्या इसने ऐसा कहा? बख्त खान पूरा का पूरा इसकी तरफ घूम कर बोला। हाँ, और जितनी शिद्दत से वो कह रही थी, मुझे तो एक पल के लिए लगा कि वाकई आपने इसे घर से निकाला है, अली ने मुस्कुराकर बताया। बख्त खान ने बेख्तियार अपना सर पकड़ा। ये तुम्हारी बहन कौन सा नमूना है? इसने जलकर पूछा। तो अली ने इसकी तरफ देखा। ये क्या कह रहे हैं आप? गाड़ी रोककर वो भी पूरा का पूरा बख्त खान की तरफ घूम गया। जो कह रहा हूँ सही कह रहा हूँ। जब अक्ल बढ़ रही थी तो तुम्हारी बहन कहाँ थी?
जले दिल के बबोले फोड़ते हुए बख्त खान ने कहा, आपके आगे खड़ी थी। अली ने भी दिल जलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगता है तुम दोनों भाई बहन को सीधा करना पड़ेगा। भाई यहाँ सामने बैठकर मेरा दिल जला रहा है और बहन वहाँ बैठकर मुझे बदनाम कर रही है। घर वाले क्या सोच रहे होंगे मेरे बारे में? बख्त खान ने अपने सियाह बालों में हाथ फेरते हुए कहा, कुछ नहीं सोच रहे होंगे, क्योंकि ये बात इसने अकेले में की है, सब घर वालों के सामने नहीं। अली ने कहा तो बेख्तियार बख्त खान ने सुकून का सांस खारिज किया। अब क्या कर रही थी? मैं फ़ोन कर रहा था। इसने फ़ोन नहीं उठाया। रिलैक्स होकर इसने पूछा, सो रही थी क्योंकि रात काफ़ी देर तक वो जागती रही। अली ने दोबारा गाड़ी स्टार्ट करते हुए बताया, कुछ असर हुआ तुम्हारे समझाने का? बख्त खान भी सीधा होकर बैठता हुआ बोला, पता नहीं। अली ने कंधे उचकाए। क्यों नहीं पता? इसने पूछा। भाई, मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे मैं भैंस के आगे बीन बजा रहा हूँ। मैं इसे समझा रहा था और वो रोते हुए अपनी ही कही जा रही थी। अली ने कहा, कहते हुए इसके होंठ पर मुस्कुराहट नाच रही थी। खबरदार, जो तुमने मेरी जनान के लिए ऑल फॉल कुछ भी अपने मुंह से निकाला तो अब वाकई मैं तुम्हारा लिहाज नहीं करूँगा। अली की बात पर बख्त खान चिढ़कर बोला, ओहो, ये अच्छी बात है। खुद मेरी बहन को कुछ भी कह लें तो चलेगा, लेकिन वही मैंने कह दिया तो आपको पतंगे लग गए। अली ने आंखें छोटी करके पूछा, मैं इसे कुछ भी कह सकता हूँ, लेकिन मैं इसे किसी को भी कुछ भी कहने की इजाज़त नहीं दूंगा। बख्त खान ने जवाबन कहा, मैं इसका भाई हूँ। अली ने सिर जताया। तो? बख्त खान ने पूछा। तो अली ने नफी में सर हिला दिया। कुछ देर दोनों खामोश रहे। फिर अली ने गला खंगार कर कहा, एक बात पूछूं आपसे? इसने कहा तो बख्त खान ने इसकी तरफ देखा। हाँ पूछो। बख्त खान ने जवाब दिया। जनान से पहले आपकी ज़िंदगी में कोई लड़की थी? सवाल गैर मुतवक्के था। बख्त खान ने हैरत से इसे देखा। ये कैसा सवाल है? इसने पूछा। जवाब तो दे। जनान से पहले आपकी ज़िंदगी में कोई लड़की थी? अली ने फिर अपना सवाल दोहराया। जी नहीं, मैं ऐसे किसी चोचले में नहीं पड़ा। बख्त खान ने संजीदगी से जवाब दिया। फ़र्ज़ करें अगर आप ऐसे किसी चोचले में हुए होते तो जनान से शादी पर आपका क्या रिएक्शन होता? अली ने पूछा। पहली बात तो अगर मैं किसी में इन्वॉल्व होता तो दुनिया की कोई ताकत नहीं थी जो मुझे उससे अलग कर देती, लेकिन अगर किस्मत कहा तो मजबूर होकर मुझे किसी और से शादी करनी पड़ती तो एक अच्छे शौहर का फ़र्ज़ निभाते हुए मैं अपनी बीवी को वो सारे हुकूक, वो सारी मोहब्बतें देता जो उसका हक है। लेकिन यह ऐसा कुछ नहीं है। जनान मेरी ज़िंदगी में आने वाली पहली औरत है। बख्त खान ने कहा। पहली से मुराद क्या आखिरी नहीं है? अली ने आईब्रोज उचकाकर पूछा। इसके जहन में एकदम शक के नाग ने फन उठाया था। ओके, शक पता नहीं कहाँ लिखा गया। नहीं, आखिरी नहीं है। मेरी ज़िंदगी में आने वाली आखिरी औरत मेरी बेटी होगी और मैं इस दुनिया में हर इंसान से ज़्यादा अपनी बेटी से मोहब्बत करूँगा। बख्त खान ने कहा, कहते हुए जैसे वो अपनी बेटी को इमेजिन कर रहा था। आपको बच्चों का बहुत शौक है? अली ने मुस्कुराकर पूछा। ये कुछ वर्ड पता नहीं कहाँ लिखे गए। हाँ, बहुत ज़्यादा, लेकिन तुम्हारी बहन मेरे इस शौक को पूरा नहीं कर रही। बख्त खान ने जल कर कहा। इसकी बात पर अली की फज़ सुर्ख पड़ गया। काफ़ी बेशर्म वाक़ई हुए हैं आप। आपको ये भी एहसास नहीं कि मैं क्या बात किसके सामने कह रहा हूँ? अली ने स्टीयरिंग से अपना हाथ हटाकर अपने चेहरे फेरते अपने चेहरे की खिफत छुपाने की नाकाम कोशिश करते हुए कहा, मैंने क्या कहा? मैंने तुम्हारे सवाल का जवाब दिया है। बख्त खान ने कंधे उचकाकर कहा, जी, काफ़ी बेबाक जवाब दिया है। अली ने उसे जताया। इसकी बात पर बख्त खान कह कहा लगाकर हंस पड़ा। हंसने की ज़रूरत नहीं है। मुझे ये बताएं, आपने मुझे युसरा से मिलने क्यों नहीं दिया?
علی نے اسے ہنستے دیکھ کر پوچھا، میں لینا اتنے بھی کیا مجنوں بن رہے ہو اپنی بیوی کے لیے؟ کیوں مجنوں صرف آپ بن سکتے ہیں اپنی بیوی کے لیے اور کوئی نہیں؟ اس کے سوال پر علی نے پوچھا، نہیں جی، آپ کو بھی حق ہے، لیکن فی الحال کسی مصلحت کے تحت میں نے تمہیں اسے نہیں ملنے دیا۔ بخت خان نے کہا، سنیں، آپ دونوں میاں بیوی کی بات الگ ہے، اس سے میرا اپنی بیوی سے نہ ملنے کا کیا تعلق، نہ ملنے کی کیا تک بنتی ہے؟ اس نے پوچھا، مل لینا یار، میں کب تمہیں یسریٰ سے ملنے سے منع کر رہا ہوں؟ بس گھر پر نہیں ملنا، ایک دو دن میں خود تمہارا اس سے ملنے کا بندوبست کرتا ہوں۔ بخت خان نے جواب دیا، ملنے کا بندوبست نہیں کرنا، میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ علی نے کہا، فی الحال نہیں علی۔ بخت خان نے جواب دیا، کیوں؟ علی نے پوچھا۔ بخت سنجیدہ ہو چکا تھا، یہ بھی مصلحت کے تحت ہے۔ آپ نے اسے سب بتا دیا؟ علی نے پوچھا۔ ابھی نہیں، اس نے جواب دیا۔ تو میں اسے بتا دوں؟ علی نے پوچھا۔ نہیں، میں خود بتا دوں گا، لیکن اگر تمہیں اس سے ملنا ہے تو میں خود اسے تم سے ملوا دوں گا۔ تم اس کی فکر مت کرو، بس میری جنان کا خیال رکھنا۔ بخت خان نے کہا، میں اس کا بہت خیال رکھوں گا، آپ فکر مت کریں۔ علی نے کہا، اور اس سے آگے وہ کیا کرنے والا ہے، اس کے متعلق بات کرنے لگا۔ اس بات کو 3 دن گزر گئے تھے۔ ان 3 دنوں میں گھر کے کسی شخص نے بخت خان سے کوئی بات نہیں کی تھی، اور کرتا بھی کیسے؟ اس نے سختی اور غصے کا جو گھور اپنے چہرے پر چڑھایا ہوا تھا، اسے دیکھ کر کوئی بھی اس سے بات کرنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ زر بی بی تو خیر اس سے بری طرح ناراض ہو چکی تھی، اتنی کہ اس کو دیکھ کر منہ پھیر رہی تھی۔ اوپر سے بخت خان کے سختی سے منع کرنے کی وجہ سے کوئی بھی جنان کے گھر فون نہیں کر رہا تھا۔ کچھ وہ لوگ گھبرا بھی رہے تھے۔ وجہ صاف تھی، اب معاملہ صرف جنان اور بخت کا نہیں تھا، بلکہ علی اور یسریٰ کا بھی تھا۔ اس بات سے ان دونوں کے رشتے پر بھی اثر پڑتا۔ زر بی بی یہ سوچ کر اور پریشان ہو رہی تھی۔ ان 3 دنوں میں بخت خان نے انا اور عمار کا فون ٹریس پر لگا دیا تھا، ان کی ایک ایک کال ریکارڈ ہو رہی تھی۔ اس نے انا کا پچھلا ڈاٹا بھی نکالنے کا آرڈر دے دیا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ان 3 دنوں میں ابھی تک ان دونوں نے کوئی بات نہیں کی تھی۔ شاید ابھی انہیں بات کرنے کی فرصت نہیں تھی، لیکن جیسے انا کا پریویس ڈاٹا نکل کر سامنے آئے گا، سچ خود بخود اس کے سامنے آ جائے گا۔ ان 3 دنوں میں وہ مسلسل جنان کو فون کرتا رہا، لیکن اس نے بخت خان کی ایک کال بھی ریسیو نہیں کی۔ وہ اس سے بے تحاشا ناراض ہو چکی تھی۔ وہ علی کو فون کر کے اس سے بات کرنے کے لیے کہتا تو وہ علی کا ہاتھ فون لے کر کاٹ دیتی، اور وہ بے بس سا ہو کر اسے دیکھنے لگتا کہ ادھر یسریٰ بھی اس سے بات نہیں کر رہی تھی۔ دونوں کی بات نہ کرنے کی وجہ الگ تھی۔ جنان بخت سے ناراض ہو کر ناراضگی کی وجہ سے بات نہیں کر رہی تھی، اور یسریٰ ڈر کی وجہ سے۔ اس دن علی نے جس طرح اس سے بات کی، اس کے اندر ہمت نہیں تھی کہ وہ دوبارہ اس سے بات کرے۔ وہ علی کے انداز سے بری طرح خوفزدہ ہو گئی تھی۔ ادھر گھر پر سب کو علی نے جنان کے آنے کی یہ وجہ بتائی تھی کہ اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، اسی لیے کچھ دن وہ یہاں رہے گی۔ وہ چپ بھی تھی، چہرہ بھی اترا ہوا تھا، تو سب کو لگا کہ واقعی اس کی طبیعت خراب ہے۔ سب اس کا بہت دھیان رکھ رہے تھے۔ رمیسا بیگم تو کچھ زیادہ ہی۔ علی نے تو ایسے ہی کہا تھا، لیکن واقعی
इसे अपनी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी। अपने अंदर वो अजीब सी तब्दीली महसूस कर रही थी। वो ना समझ नहीं थी। कुछ कुछ इसे समझ में आ रहा था कि ये तब्दीलियाँ क्यों हो रही हैं, बस इसे कंफर्म करना बाकी था। आप लोग यासर का प्रपोज़ल लेकर जाएंगे? अगले दिन ब्रेकफास्ट के दौरान बख्त खान ने सबसे पूछा। इसका अंदाज बिल्कुल नॉर्मल था। सबने खाने से हाथ रोककर इसकी तरफ देखा। ऐसे क्या देख रहे हैं? मैंने कुछ गलत पूछ लिया? सबको अपनी तरफ देखता पाकर बख्त खान ने पूछा। तुम्हें दूसरों की शादियों की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, पहले तुम अपनी शादी संभाल लो। मुनीर साहब ने गुस्से से कहा। यासर दूसरा नहीं है, मेरा भाई है और मुझे बहुत अजीज़ है। मैं इससे बहुत मोहब्बत करता हूँ, इसलिए पूछ रहा हूँ, बख्त खान ने जवाब दिया। इसे पता था वो जो कर रहा है इसके बदले में सबका यही रिएक्शन होना है, लेकिन इसके बावजूद इसे अपनों के ऐसे रवैये तकलीफ दे रहे थे। हालांकि वो खुद कौन सा किसी के साथ अच्छा रवैया इख्तियार किए हुए था। तुम्हें पहले तुम्हें पहले तुम्हारी बीवी अजीज होनी चाहिए। सारी बीवी ने अपने हाथों में पकड़ा टोस्ट प्लेट में रखते हुए कदरे गुस्से से कहा। मैं सिर्फ उन्हें अजीज रखता हूँ जो इस लायक हों, इसने संगदिली से कहा। ज़रबीबी ने बेहद अफसोस से इसे देखा। खुदा तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगा बख्त, कहते हुए ज़रबीबी अपनी कुर्सी से उठी और ड्राइविंग डाइनिंग हॉल से बाहर निकल गई। बख्त ने इन्हें जाते देखा, फिर युसरा को देखने लगा जो खाने से हाथ रोके अपना निचले लब को दांतों से कुचल रही थी। युसरा, नाश्ते के बाद तैयार हो जाना, हमें फॉर्म जमा करने तुम्हारी यूनिवर्सिटी जाना है, बख्त ने कहा तो युसरा ने इसकी तरफ देखा। इसकी पूरी आंखों में आंसू की हल्की सी नमी थी। बख्त खान का दिल इसके आंसुओं पर पिघलने लगा। नाश्ता करो और तैयार होने जाओ, इसकी आंखों से नज़र बचाकर इसने फिर कहा। युसरा ने अपने हाथ में पकड़ा टोस्ट प्लेट में रखा और उठकर अपने कमरे में चली गई। बहुत अच्छा लग रहा है ना? सबका दिल दुखाकर मुनीर साहब ने गुस्से से पूछा। बख्त ने इनकी तरफ देखा, फिर गहरा सांस भरकर कहवे का कप अपने होठों से लगा लिया। वो इसके इस ढीठपन पर दांत कचकचा कर रह गए। सब इसे हैरत से देख रहे थे, जबकि अना इसके इस रवैये पर दिलो जान से खुश थी। क्या हो गया है? क्यों इतनी चुप चुप हो? मुझसे बात भी नहीं कर रही? बख्त खान ने उसरा से पूछा जो खिड़की से बाहर देख रही थी। इसके सवाल पर गर्दन मोड़कर इसकी तरफ देखा। क्या हुआ मेरी जान? अपना हाथ इसके कंधे पर रखकर इसे खुद से लगाते हुए बख्त खान ने पूछा। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं लाला? आपने भाभी को घर से क्यों निकाल दिया? ऐसा क्या हो गया है आप दोनों के दरमियान जो आपने इतना बड़ा फैसला कर लिया? युसरा ने दम और बेहद आहिस्ता आवाज़ में पूछा, क्योंकि गाड़ी में कांस्टेबल मौजूद था। तुम इस मामले में मत पड़ो, बख्त खान ने भी इसी तरह आहिस्ता से कहा। तो फिर आप पूछ क्यों रहे हैं कि मैं आपसे बात क्यों नहीं कर रही? अपने कंधे से इसका हाथ हटाकर वो इससे दूर होते हुए बोली। बख्त हैरत से इसे देखने लगा। ये कौन सी औरतें थीं जो अपने बेटे और भाई को छोड़कर अपनी बहू और भाभी के साथ दे रही थी? हैरत है, दुनिया में ऐसी औरतें भी होती हैं, इसने दिल में सोचा और ख़ुद भी खिड़की से बाहर देखने लगा। हवेली से निकलने से पहले इसने अली को फ़ोन करके बता दिया था कि वो इसरा को यूनिवर्सिटी लेकर जा रहा है। वो इससे वहाँ आकर मिल ले, जिस पर अली ने इसे ये बताया था कि इसे
ایک ضروری کام ہے، وہ کرتے ہی وہ سری نگر کے لیے نکل جائے گا۔ بخت خان کو کوئی پرابلم نہیں تھی۔ فارم جمع ہونے میں کافی سارے فارم جمع ہونے میں کافی ساری فارمیلٹیز پوری کرنے میں انہیں بھی ٹائم لگ جانا تھا۔ وہ دونوں یونیورسٹی پہنچنے والے تھے جب بخت خان کے ساتھی آفیسر کا فون آیا۔ انہوں نے ارجنٹ سے پولیس اسٹیشن آنے کے لیے کہا۔ یسریٰ، مجھے ارجنٹ پولیس اسٹیشن پہنچنا ہے، تم یہ کام خود کر لو گی؟ بخت خان نے فون بند کرتے ہوئے کہا، جی لالا، میں خود کر لوں گی، آپ پریشان مت ہوں، اس نے جواب دیا۔ کچھ دیر بعد وہ یونیورسٹی پہنچ گئے۔ جانے کی ٹینشن مت لینا، علی آ رہا ہے، تم اتنے اپنا کام کر لو، تب تک وہ آ جائے گا۔ اس کو جیپ سے اترتا دیکھ کر بخت خان نے بتایا تو یسریٰ نے گردن موڑ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ تھوڑی دیر میں آ جائے گا، تب تک تم اپنا کام کر لینا۔ بخت خان نے کہا تو وہ خاموشی سے جیپ سے اتر گئی۔ یہ کیوں آ رہے ہیں؟ اس نے دل میں سوچا اور مین گیٹ سے یونیورسٹی میں داخل ہو گئی۔ وہ جب تک اندر نہیں گئی تب تک بخت خان وہیں رہا۔ اس کے اندر جانے کے بعد اس نے کانسٹیبل کو چلنے کا اشارہ کیا۔ جلدی آ جانا یسریٰ کے لیے، مجھے بہت ضروری کام سے جلد سے جلد پولیس اسٹیشن پہنچنا ہے۔ میں اسے تمہارے آنے کا بتا چکا ہوں، وہ تمہارا ویٹ کرے گی۔ بخت خان نے علی کو میسج لکھ کر بھیجا۔ فون اس لیے نہیں کیا کیونکہ وہ ضروری کام کر رہا تھا اور وہ اسے ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا کام سے فری ہو کر وہ میسج پڑھ لے گا۔ یسریٰ یونیورسٹی میں فارم جمع کر کے ساری فارمیلٹیز پوری کرنے لگی۔ اپنے سارے کام سے فارغ ہو کر وہ کیمپس کے باہر بیٹھی علی کے آنے کا ویٹ کرنے لگی۔ کافی دیر تک جب وہ نہیں آیا تو اس نے علی کو فون کیا، لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا، شاید ڈرائیونگ کر رہے ہوں۔ یسریٰ نے سوچا۔ یہ سوچ کر اسے اطمینان ہوا۔ تھوڑی دیر اور گزر گئی لیکن علی ابھی بھی نہیں آیا۔ اس نے دوبارہ اسے فون کیا، علی نے پھر فون نہیں اٹھایا۔ اب کی بار اس نے پریشان ہو کر میسج کیا، آپ کہاں ہیں؟ میں بہت دیر سے آپ کا ویٹ کر رہی ہوں۔ میسج لکھ کر اس نے سینڈ کیا۔ آج سیٹرڈے تھا، یونیورسٹی کا آف تھا، صرف ایڈمیشن کے لیے ہی اسٹوڈنٹ آئے ہوئے تھے اور اب وہ بھی جا رہے تھے۔ دھیرے دھیرے کر کے کیمپس خالی ہونے لگا۔ یسریٰ کو گھبراہٹ ہونے لگی۔ علی فیکٹری میں پروڈکشن ایریا میں وزٹ کے لیے گیا ہوا تھا، اسے وہاں کافی وقت لگ گیا۔ واپس کیبن میں آ کر وہ ریوالونگ چیئر سے ٹیک لگا کر بیٹھا اور ٹیبل پر رکھا اپنا فون اٹھا کر چیک کرنے لگا۔ یسریٰ کی کئی مس کال تھیں اور بخت اور اس کا میسج بھی۔ اس نے جلدی سے میسج پڑھا۔ اوہ شٹ! میسج پڑھ کر وہ جھٹکے سے سیدھا ہو کر بیٹھا اور اپنی گاڑی کی چابی اٹھا کر تیزی سے کیبن سے نکلا۔ جتنی تیزی سے وہ کیبن سے نکلا تھا اتنی ہی تیزی سے وہ فیکٹری سے نکلا۔ گاڑی میں بیٹھ کر اس نے یسریٰ کو کال کی لیکن اپنے موبائل کی ٹون سنائی نہیں دی کیونکہ اس کا فون بیگ میں رکھا تھا اور بیگ سے اس نے سائیڈ میں رکھا ہوا تھا اور وہ خود رونے میں بزی تھی۔ آپ کا کام ہو گیا میڈم؟ وہ سر جھکا کر بیٹھی تھی جب گارڈ نے اس کے پاس آ کر پوچھا۔ جی ہو گیا،
اس نے گارڈ کو بنا دیکھے جواب دیا، تو آپ کیوں نہیں جا رہی؟ کیمپس لگ بھگ خالی ہو چکا ہے، اس نے کہا۔ میرے ہسبینڈ مجھے لینے آ رہے ہیں۔ وہ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو مروڑتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے، آپ ان سے کہیں جلدی آ جائیں، کہہ کر گارڈ وہاں سے چلا گیا۔ اس نے نئے سرے سے رونا شروع کر دیا۔ وہ اس وقت خود کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ یونیورسٹی اتنی دور تھی کہ یہاں سے وہ اکیلے حویلی نہیں جا سکتی تھی، اور پھر جو حادثہ اس کے ساتھ ہو چکا تھا، اس کے بعد تو اس کے اندر اکیلے جانے کی ہمت بچی بھی نہیں تھی۔ فیکٹری سے یونیورسٹی تک کا راستہ قریب 1.5 گھنٹے کا تھا، جسے علی نے تیز ڈرائیونگ کرتے ہوئے 45 منٹ میں پورا کر لیا تھا۔ یونیورسٹی کے باہر گاڑی روک کر وہ بدحواس سا اندر کی طرف بھاگا۔ صاحب، کس سے ملنا ہے آپ کو؟ گارڈ نے اسے اندر آتے دیکھ کر پوچھا۔ صاحب، کس سے ملنا ہے آپ کو؟ گارڈ نے اسے اندر آتے دیکھ کر پوچھا۔ میں اپنی وائف کو لینے آیا ہوں، علی نے رک کر بتایا۔ اوہ، آپ کی وائف، وہ آپ کا ویٹ کر رہی ہیں، اس کیمپس میں چلے جائیں۔ اس نے کیمپس کی طرف اشارہ کیا۔ علی اس کا شکریہ ادا کرتے اس سے مت بھاگا۔ بھاگتے ہوئے اس کیمپس تک پہنچا، اور جیسے ہی اس کی نظر سر جھکائے بیٹھی یسریٰ پر پڑی، اس کے قدم وہیں رک گئے۔ اس نے سکون کا ایک سانس خارج کیا اور اس کے پاس آ کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس کے پاس آتے اس کی پرفیوم کی مخصوص خوشبو یسریٰ کی سانسوں سے ٹکرائی تو وہ اور رونے لگی۔ علی اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھا اور اس کا جھکا سر ہاتھوں کے پیالوں میں لے کر اوپر اٹھایا تو اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ یسریٰ کا پورا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا، بھوری آنکھیں بھی مسلسل رونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھیں، ناک اور کانوں کی لو بھی بے تحاشا سرخ ہو رہی تھی۔ علی کو اپنی کوتاہی پر بہت غصہ آیا۔ وہ اٹھا اور یسریٰ کو بھی بازو سے تھام کر اٹھایا اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ یسریٰ اس کے سینے سے لگ کر بے آواز رونے لگی۔ کتنی دیر وہ اسے یوں ہی اپنے سینے سے لگائے کھڑا رہا، پھر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ کر اس کے سر پر چادر کو درست کرنے لگا۔ سر پلیز، کیمپس خالی ہو گیا ہے، آپ لوگ بھی چلے جائیں، گارڈ نے آ کر کہا تو علی نے اس کی طرف دیکھا اور اس بات میں سر ہلا کر یسریٰ کا سارا سامان اور ہینڈ بیگ اٹھایا اور اس کا ہاتھ تھام کر باہر کی طرف چل دیا۔ وہ اب پہلے جیسی شدت سے نہیں رو رہی تھی، لیکن آنسو پھر بھی ٹپ ٹپ اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ علی نے پیسنجر سیٹ کا دروازہ کھول کر اسے گاڑی میں بٹھایا اور اس کا سارا سامان پچھلی سیٹ پر ڈال کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا اور بنا کچھ کہے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ یسریٰ اس کے کچھ کہنے کی منتظر کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھتی، پھر سر جھکا کر اپنی انگلیاں مروڑنے لگتی۔ نہ جانے کیوں اسے علی سے ڈر لگ رہا تھا۔ علی خاموشی سے گاڑی ڈرائیو کرتا رہا، پھر ایک جگہ گاڑی روک کر اس نے پانی کی بوتل لی اور اس کا کیپ کھول کر یسریٰ کی طرف بڑھا دی۔ یسریٰ نے بوتل لی اور ہونٹوں سے لگا لی۔ ایک سنسان جگہ پر آ کر علی نے گاڑی روکی اور گاڑی سے نکل کر سامنے سے ہوتے پیسنجر سیٹ کی طرف آیا۔ یسریٰ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ علی نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور اس کی کلائی پکڑ کر اسے گاڑی سے نکالا۔ یسریٰ خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اس کی سنجیدگی، اس کی خاموشی سے اسے خوف آ رہا تھا۔ اسے نکال کر علی نے گاڑی کا دروازہ بند کیا اور بنا کچھ کہے بے حد نرمی اور خلوص کے ساتھ اسے اپنے سینے سے لگا لیا، ایسے جیسے تلافی کر رہا ہو، آئی ایم سوری
भारी दिलकश आवाज़ में इससे माजरत की। उसरा जो इतनी देर से इसकी खामोशी से खौफज़दा थी, इसके माजरत करने पर नज़र उठाकर इसकी तरफ देखा। अली सर झुकाए इसे ही देख रहा था। इसके देखने पर वो हमसा मुस्कुराया और झुककर इसकी आंखों के कोनों से बहते आंसुओं को अपने लबों से चूमने लगा। उसरा का दिल अली के लम्स पर दुगनी रफ्तार से धड़का था। इसने अपने पहलू में गिरे दोनों हाथ बेख्तियार इसके सीने पर रख दिए। अली ने अपना एक हाथ इसके सर के पिछले हिस्से पर रखा, जबकि दूसरे हाथ से अपने दिल के मकाम पर रखे इसके दोनों हाथों को थाम लिया। आई एम रियली वेरी सॉरी, काम में इतना बिजी था कि मुझे वक्त का पता नहीं चला। मोबाइल कैबिन में था, इसलिए मुझे तुम्हारी कॉल का, तुम्हारे और दुल्ला भाई के मैसेज का भी पता नहीं चला। वो इसके आंसुओं को अपने लबों से चुनने के बाद बारी बारी इसकी दोनों आँखों को चूमकर इसे अपनी सफाई पेश कर रहा था, जबकि उसरा हैरानी से इसे देख रही थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था ये वही अली है जो 4 दिन पहले इससे ये पूछ रहा था कि इसे पता है ना, इसके लाला और इसकी बहन के रिश्ते का असर इन दोनों के रिश्ते पर भी पड़ेगा। ये तो वो अली लग ही नहीं रहा था जो इस दिन इससे बात कर रहा था। ये तो उस दिन से ये अली तो उस दिन के अली से बिल्कुल मुख्तलिफ था। सुलह पसंद, अपनी गलती पर नादिम। वो एक टूक उसे देखती रही। माफ़ कर दिया ना? इसने इसकी तरफ देखने पर इसके इस तरह देखने पर अली ने पूछा। इसने मासूमियत से उस बात में सर हिला दिया। थैंक यू। अली ने इसके गिर्द अपने बाजू का हिसार बांध कर कहा। यूसरा के दिल से जैसे मनोबोझ उतरने लगा। अच्छा, अब एक बात बताओ, इसे गाड़ी के दरवाजे से लगाते हुए अली ने कहा। क्या? इसने मासूमियत से पूछा। तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही हो? इसने पूछा तो यूसरा ने नज़र चुरा ली। नज़र चुराने से काम नहीं चलेगा। मेरे सवाल का जवाब दो, क्यों मेरा फ़ोन नहीं उठा रही हो? मैंने तुम्हें कितने मैसेजेस किए, तुमने वो भी नहीं देखे। तुम्हें पता है मैं तुम्हारी इन हरकत पर तुम्हें सज़ा भी दे सकता हूँ, और यकीन जानो वो सज़ा आसान तो बिल्कुल नहीं होगी। अली ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। तो सज़ा के नाम पर यूसरा का दिल धक से रह गया। आंखों में फिर खौफ उतर आया। डर गई। अली ने इसकी आंखों में उतरते खौफ को देखकर पूछा। इसने मासूमियत से उस बात में सर हिला दिया। नहीं चाहती कि मैं तुम्हें सज़ा दूँ? इसकी आंखों में बराह रास्त देखते हुए अली ने पूछा। इसने इसी मासूमियत से नफ़ी में सर हिलाया। ठीक है, फिर मेरे सवालों का जवाब दो, क्यों मेरा फ़ोन नहीं उठा रही थी? क्यों मेरे किसी मैसेज का जवाब नहीं दे रही थी? अली ने पूछा। इसके पूछने का अंदाज कुछ ऐसा था कि यूसरा के गले में गिल्टी भरकर मासूम हुई। अली ने बड़ी गौर से इसके गले में उभरती और मासूम होती गिल्टी को देखा। तुम बहुत डर रही हो। चलो, तुम्हें सुकून से कहीं ले जाकर तुमसे वहाँ सवाल जवाब करूँगा, अली ने कहा। तो इसने हैरत से उसे देखा। इसकी हैरत पर अली के होठों पर मुस्कुराहट टूट आई, जिसे इसने बड़ी मुश्किल से छुपाया। डर लग रहा है? अली ने पूछा। हाँ, इसने एक लफ्ज़ी जवाब दिया। लगना भी चाहिए, क्योंकि पता नहीं वहाँ ले जाकर मैं तुम्हारे साथ क्या करूँ, अली ने कहा। तो अब की बार यूसरा को अपने हाथों के तोते उड़ते हुए महसूस हुए। अली ने पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोला और इसे बैठाकर दरवाज़ा बंद किया और खुद आकर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। जारी है, सब अच्छा रिस्पांस देंगे, लाइक शेयर कमेंट करेंगे, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें, और प्लीज़ जो टारगेट दो इसे बिना कहे पूरा करें।